आगे बढ़ते आपको बताते हैं, चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल नवीद अशरफ का मलेशिया का सरकारी दौरा। एडमिरल नवीद अशरफ ने रॉयल मलेशियन नेवी की क़यादत से मुलाकात की। ISPR की जानिब से ये बताया जा रहा है, आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं। रॉयल मलेशियन नेवी हेडक्वार्टर्स आमद पर एडमिरल नवीद अशरफ को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। पाकिस्तान और मलेशिया का बहरी ताउन मजीद मजबूत बनाने पर इस मौके पर इत्तफाक सामने आया। ISPR के मुताबिक समंदरी सलामती चैलेंजेस से निपटने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली पर तबादला ख्याल किया गया। एडमिरल नवीद अशरफ ने इलाकाई सलामती में पाकिस्तान नेवी के किरदार को उजागर किया। नेवल चीफ ने पाकिस्तान और मलेशिया में हाइड्रोग्राफिक ताउन बढ़ाने पर भी जोर दिया है। तो एडमिरल नवीद अशरफ ने रॉयल मलेशियन नेवी की क़यादत से मुलाकात की है। अहम मुलाकात हुई है। ये चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल नवीद अशरफ का मलेशिया का सरकारी दौरा है। आपको बताएं कि बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के सदर अमीनुल इस्लाम पाकिस्तान पहुंच गए हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के हुकाम से मुलाकात, PCB और ICC के हंगामी मीटिंग में शिरकत करेंगे। इजलास में दीगर बोर्ड्स मेंबरान की शिरकत भी मुतवक्का है। पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप में भारत से मैच न खेलने का ऐलान कर रखा है। PCB ने भारतीय मीडिया के दावों को मुस्तरद कर दिया है। तर्जुमान पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का कहना है कि इंडियन मीडिया झूठे दावे कर रहा है, थोड़ा सा सब्र और इंतजार कर लें, वक्त बताएगा कि कौन किस किस का दरवाजा खटखटाने गया और कौन नहीं। इंडियन मीडिया की तरफ से दावा किया गया था कि ICC ने PCB को मुमकिना कार्रवाई से आगाह किया, तो PCB ने इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का मसला हल करने की दरख्वास्त की। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बात करें, महकमा मौसमियात की 8 से 10 फरवरी तक मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी की पेशगोई। NTMA ने अलर्ट जारी कर दिया है। मजीद जानते हैं इस्लामाबाद से शहजाद अली से। जी शहजाद, बताइएगा। जी, महकमे मौसमियात की एडवाइजरी के मुताबिक मुल्क भर में 8 से 10 फरवरी के दरमियान जो है वो बारिशें और बर्फबारी मुतवक्के है। महकमे मौसमियात की जो एडवाइजरी सामने आई है उसके मुताबिक 9 और 10 फरवरी को खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित, कश्मीर, पंजाब में जो है वो बारिशें मुतवक्के हैं। इसके साथ साथ GB और खैबर पख्तूनख्वा में 9 और 10 फरवरी को जो है वो पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी का भी इम्कान है। इसके साथ साथ कश्मीर के पहाड़ी इलाकों में भी जो है वो बर्फ़ का इम्कान ज़ाहिर किया गया है इस एडवाइजरी में। और महकमे मौसमियात ने जो है वो तमाम जो इदारे हैं उनको अलर्ट रहने की एडवाइजरी भी जारी कर दी है। इसके साथ साथ शहरियों से ये दरख्वास्त की गई है कि इन डेट्स में जो है वो गैर ज़रूरी सफ़र ना किया जाए, चूँकि जो है वो तेज़ बारिश और बर्फबारी से जो है वो रास्ते बंद और सड़कों पर फिसलन हो सकती है। तो नई एडवाइजरी के मुताबिक जो है वो मौसम की रुत एक मरतबा फिर जो है वो बदलने वाली है और जो मुमकिन तौर पर जो टेम्परेचर अब इंक्रीज़ हो रहे हैं उनमें भी जो है वो कमी मुतवक्के है। जी आगे बढ़ते आपको बताते हैं, वफाकुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान के कायदीन और सदर वफाक मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी, सीनियर नायब सदर मौलाना अनवारुल हक, नाज़िम आला वफाकुल मदारिस मौलाना हनीफ जालंधरी और दीगर ने मस्जिद में होने वाले खुदकुश हमले को अफसोसनाक और काबिल मज़म्मत करार दिया। इन्होंने कहा कि बेगुनाह लोगों की जान लेने और खून बहाने की हरगिज़ इजाज़त नहीं। मसाजिद, इमाम बारगाहों और मदारिस में ऐसी वारदातें करने वाले इंसान कहलाने के भी मुस्तहिक नहीं है। उन्होंने कहा कि ऐसी खूनरेज़ कार्रवाइयाँ पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम से दोचार करने के मुतरादिफ हैं। वफाकुल मदारिस के कायदीन ने कहा कि इस खूनरेज़ और ज़ालिमाना कार्रवाई में मुलव्वस अनासर के नेटवर्क का सुराग लगाकर उन्हें निशान इबरत बनाया जाए। उन्होंने मुतालबा किया कि मुल्क भर की तमाम मसाजिद, इमाम बारगाहों और मदारिस को फूल प्रूफ सिक्योरिटी मुहैया की जाए। सबसे पहले आपको बताते हैं, वफाकी वज़ीर दाखिला की शहीद कैप्टन अब्बास खान की रहायशगाह लंडी को तलामत। मोहसिन नकवी ने शहीद कैप्टन अब्बास के वालिद और अहल खाना से ताज़ियत का इजहार किया। वज़ीर दाखिला का शहीद कैप्टन अब्बास को ज़बरदस्त खराज अकीदत फातिह खानी की गई। बहादुर बेटी की शहादत पर फ़ख्र है, वतन के लिए हर बेटा हाजिर है। शहीद के वालिद ने ऐसा कहा, आप जैसे पुराज़म वालिद का हौसला ही कौम का जज्बा बढ़ाता है। वज़ीर दाखिला ने यह कहा, कबायली अमायदीन और मुशरान का मुसल्लह फ़ौज को हर कीमत पर साथ देने का ऐलान भी इस अहम मौके पर सामने आया। तो वफाकी वज़ीर दाखिला की शहीद कैप्टन अब्बास खान की रहायशगाह लंडी को तलामत। मोहसिन नकवी ने शहीद कैप्टन अब्बास के वालिद और अहल खाना से ताज़ियत का इजहार किया। वज़ीर दाखिला का शहीद कैप्टन अब्बास को ज़बरदस्त खराज अकीदत फातिह खानी की गई। बहादुर बेटी की शहादत पर फ़ख्र है, वतन के लिए हर बेटा हाजिर है। शहीद के वालिद ने ऐसा कहा, आप जैसे पुराज़म वालिद का हौसला ही कौम का जज्बा बढ़ाता है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की जानिब से ये कहा गया, कबायली अमायदीन और मुशरान का मुसल्लह फ़ौज का हर कीमत पर साथ देने का ऐलान भी सामने आया।
چین کی ترلائی کلا خودکش دھماکے کی مذمت، دھماکے اور بھاری جانی نقصان پر صدمہ پہنچا ہے۔ ترجمان چینی دفتر خارجہ کی جانب سے ایسا کہا گیا۔ چین قیمتی جانوں کے ضیاع پر سوگوار ہے۔ ترجمان نے مزید کہا کہ چین ہر قسم کی دہشت گردی کی مخالفت کرتا ہے، قومی سلامتی اور استحکام کو یقینی بنانے کے لیے پاکستان کی حمایت کرتے ہیں۔ چین کی ترلائی کلا خودکش دھماکے کی مذمت، دھماکے اور بھاری جانی نقصان پر صدمہ پہنچا ہے۔ ترجمان چینی دفتر خارجہ کی جانب سے ایسا کہا گیا۔ چین قیمتی جانوں کے ضیاع پر سوگوار ہے، ساتھ ہی چین ہر قسم کی دہشت گردی کی مخالفت کرتا ہے، قومی سلامتی اور استحکام کو یقینی بنانے کے لیے پاکستان کی حمایت بھی کرتے ہیں۔ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے سربراہ امین الاسلام کی پاکستان آمد، ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ امین الاسلام پی سی بی اور آئی سی سی ہنگامی میٹنگ میں شرکت کریں گے۔ پی سی بی صدر اجلاس میں شرکت کے بعد شام کو ڈھاکہ واپس روانہ ہوں گے۔ بی سی بی صدر اجلاس میں شرکت کے بعد شام کو ڈھاکہ واپس روانہ ہوں گے اور اجلاس میں ممکنہ طور پر دیگر بورڈ ممبرز بھی شریک ہوں گے۔ بات کریں گے قادر خواجہ، نمائندہ سما میں جوائن کر چکے ہیں۔ قادر خواجہ بتائیے گا اور دیگر کون کون سے بورڈ ممبرز ہیں جن کی شرکت متوقع ہے؟ ٹھیک ہے، تو کوشش کریں گے قادر خواجہ سے رابطہ بحال کر سکیں۔ صدر بی سی بی پاکستان سے آئی سی سی اجلاس میں شریک ہوں گے۔ اجلاس میں ممکنہ طور پر دیگر بورڈ ممبرز بھی شریک ہوں گے۔ بی سی بی صدر اجلاس میں شرکت کے بعد شام کو ڈھاکہ واپس روانہ ہوں گے۔ امین الاسلام پی سی بی اور آئی سی سی ہنگامی میٹنگ میں بھی شرکت کریں گے۔ تو بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے سربراہ امین الاسلام کی پاکستان آمد، ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ امین الاسلام پی سی بی اور آئی سی سی ہنگامی میٹنگز میں شرکت کریں گے۔ بی سی بی صدر اجلاس میں شرکت کے بعد شام کو ڈھاکہ واپس روانہ ہوں گے۔ اجلاس میں ممکنہ طور پر دیگر بورڈ ممبرز بھی شریک ہوں گے۔ صدر بی سی بی پاکستان سے آئی سی سی اجلاس میں شریک ہوں گے، ذرائع یہ بتا رہے ہیں۔ قادر، آپ بتائیے گا اس حوالے سے آپ کے پاس کیا ڈیٹیلز ہیں؟ جی بالکل، ذرائع بتاتے ہیں کہ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے سربراہ امین الاسلام جو ہے وہ آج لاہور میں ہوں گے، جبکہ بورڈ صدر امین الاسلام پی سی بی اور آئی سی سی ہنگامی میٹنگ میں شرکت کریں گے، جبکہ بی سی بی صدر امین الاسلام اجلاس میں شرکت کے بعد شام کو ہی ڈھاکہ کے لیے واپس روانہ ہو جائے گے اور امین الاسلام گزشتہ رات پاکستان کے لیے روانہ ہوئے، جبکہ ممکنہ طور پر اجلاس میں دیگر بورڈ ممبر بھی شریک ہوں گے اور بی سی بی کے صدر پاکستان سے اجلاس میں جو ہے وہ شریک ہوں گے، جبکہ یہ تمام تر گفتگو میں اجلاس میں یہ گفتگو کی جائے گی کہ پاکستان کا جو آئندہ کا لائحہ عمل ہے وہ کیا ہوگا، ورلڈ کپ کے حوالے سے جو میچز ہیں ان کے حوالے سے کیا جو چیز ڈیسائیڈ ہوگی، منایا جائے گا آئی سی سی کی طرف سے پاکستان کرکٹ بورڈ کو۔ لیکن پاکستان کرکٹ بورڈ کا یہ دو ٹوک موقف ہے کہ نہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے یہ اعلان کیا، یہ حکومت پاکستان کا اعلان ہے اور تمام تر چیزیں جو ہیں وہ آج ڈسکس کی جائیں گی۔ تمام تر چیزیں آج ڈسکس کی جائیں گی۔ بہت شکریہ قادر، آپ سے مزید اس سوال سے ڈیٹیلز حاصل کریں گے۔ بسنت کا آخری روز، لاہوریے مزید پتنگوں کی خریداری کے لیے موچی گیٹ پہنچ گئے ہیں۔ کہتے ہیں کہ مزید پتنگیں خرید رہے ہیں، جشن بسنت کو یادگار بنانا چاہتے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے ارشد علی سے۔ جی ارشد، بتائیے گا۔ جی بالکل، لاہور میں بسنت کا آج آخری روز ہے اور لاہوریوں کی موج مستی جو ہے وہ اپنے عروج پر ہے۔ اس وقت جو ہے وہ رات بھر لاہوریوں نے خوب جو ہے وہ گڈوں کی پیچ لڑائے ہیں اور ابھی جو ہے وہ میں اس وقت موچی گیٹ پر موجود ہوں، جہاں پر لاہوریوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ گڈوں کی خریداری کے لیے ایک بار پھر جو ہے وہ پہنچ چکی ہے مارکیٹ۔ ان سے جانتے ہیں کہ ابھی ان کو کتنے گڈے اور چاہیے اور ابھی جو ہے وہ گڈوں کے ریٹ کم ہوئے ہیں یا نہیں، یہ انہیں کی زبانی جانتے ہیں۔ یہ بھائی بتائیے گا۔ ہم نے ساری رات بسنت وغیرہ منائی، گڈے وغیرہ اب ختم ہو گئے تھے تو ہم گڈے لینے کے لیے آئے ہیں۔ لیکن ریٹ اس ٹائم بہت مناسب ہے۔ ہم پہلے کوئی 300 گڈا لے کے گئے ہیں، ابھی ہمیں تقریباً کوئی 150 گڈا اور چاہیے تاکہ ہم اپنے جو لڑکے ہیں نا وہ خوب انجوائے کر سکیں۔ آپ نے جو ہے وہ پتنگ بازی کی ہے، گڈی شڈی اڑائی ہے آپ نے؟ ہاں جی بالکل، میں نے اڑائی ہے، فرسٹ ٹائم اڑائی ہے کیونکہ میری پہلی پسند تھی اور بہت مزہ آیا ہے۔ مطلب گڈی شڈی کاٹی ہے آپ نے بھی کوئی؟ نہیں، میں نے نہیں ابھی کٹوائی ہیں، 3 کٹوائی ہیں۔ اچھا، 3 کٹوائی ہیں، 3 پیچھے کیے، تینوں کٹوائی ہیں۔ بالکل جو ہے وہ بچے بھی جو ہے وہ خریداری کے لیے یہاں پر پہنچ چکے ہیں اور لاہوریوں کا یہ کہنا ہے کہ ابھی بھی مزید جو ہے وہ ہمیں گڈیاں اور چاہیے۔ جی، برطانیہ بھی لاہور میں بسنت کی خوشیوں میں شریک۔ برطانوی ہائی کمشنر نے بھی پتنگ اڑا کر بہار کے فیسٹیول میں رنگ بکھیرے۔ برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ نے سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کے ہمراہ پتنگ اڑائی۔ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں کہ برطانیہ بھی لاہور میں بسنت کی خوشیوں میں شریک ہے۔